अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब गाइस। आज का जो लेसन है लॉ ऑफ अट्रैक्शन का फॉर बिगनर्स का लेसन नंबर 10 है। आपको टाइटल पढ़कर हैरत हो रही होगी कि ये कैसे मुमकिन है, हम अपने नेगेटिव या नापसंदीदा हालात से किस तरह अपने पसंदीदा हालात को क्रिएट कर सकते हैं। तो गाइस ये बिल्कुल ही ऐन मुमकिन है, बहुत आसान है, और ख़ास तौर पर जिन लोगों ने कॉन्शियस मैनिफेस्टेशन का जर्नी नया स्टार्ट किया है, वो नए हैं लॉ ऑफ अट्रैक्शन में, तो इनके लिए इसको समझना और अप्लाई करना बहुत ज़्यादा इजी है। हम लोग मैनिफेस्टेशन के लिए डिफरेंट किस्म की टेक्निक्स अपनाते हैं, जिनमें विजुलाइजेशन है जी, अफर्मिंग है, स्क्रिप्टिंग है, जर्नलिंग है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। तो मतलब इतने ज़्यादा मेथड्स हैं रीप्रोग्रामिंग के लिए कि समटाइम्स जो नया स्टूडेंट होता है लॉ ऑफ अट्रैक्शन का, वो कंफ्यूज हो जाता है और वो टेक्निक्स को इस तरह से देख रहा होता है कि जैसे वही उसका आउटकम होंगी। हालांकि टेक्निक्स सिर्फ आपके सबकॉन्शियस माइंड को प्रोग्राम करने के लिए होती हैं, वो बजाते खुद कुछ नहीं कर रही होती हैं। लेकिन टेक्निक्स पर हमारा इतना ध्यान होता है, हम टेक्निक्स को एक अलग चीज़ समझ रहे होते हैं। जैसे कोई हमारा स्कूल का होमवर्क हो और मतलब खुद से हमारी जो नेचर है उसके ऊपर अप्लाई करने की बजाय हम उसको एक अलग तरीके से देखते हैं। और जब हमारा मतलब रीप्रोग्रामिंग का टाइमिंग होता है, हमारा जो रूटीन होता है, उसमें तो हम वो सब कुछ कर रहे होते हैं, लेकिन जब हम नेचुरल मतलब कंडीशन में होते हैं तो उस वक्त हम कुछ और कर रहे होते हैं। तो ये यहाँ से फिर कंफ्यूजन शुरू होती है, और जिन लोग को समझ नहीं आती है फिर वो छोड़ देते हैं इसको और मज़ीद अपने सर्कमस्टेंसेस को ख़राब कर लेते हैं। इससे पहले कि बात को आगे बढ़ाऊँगा, अगर आप नए हैं, हस्बे मामूल रोज़ाना की तरह से मेरा मतलब है, कुछ लोग हैं जो शिकायत कर रहे हैं मेरी उर्दू की वजह से। तो गाइज़ उर्दू लैंग्वेज जो है बड़ी प्यारी लैंग्वेज है, और मैं इंग्लिश के अल्फाज ज़्यादा बोलती हूँ, इस्तेमाल करती हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि आजकल में उर्दू और इंग्लिश इतनी मिक्स हो गई है कि समटाइम्स उर्दू के अल्फाज जो हैं, ये बड़ी बदकिस्मती की बात है, हालांकि उर्दू के अल्फाज लोगों को समझ में नहीं आ रही। दूसरे कंट्री के अगर लोग हों, इंडिया के हों, हिंदी बोलने वाले या दूसरे, तो उनकी तो चीज़ें समझ में आती है एटलीस्ट, लेकिन पाकिस्तान के लोगों को उर्दू बहुत अच्छे तरीके से आनी चाहिए गाइज़। ये हमारी अपनी ज़ुबान है और इस पर हमें फ़ख्र होना चाहिए। एनीवेज मेरी तो क्योंकि ये बहुत फेवरेट ज़ुबान है, मैंने मास्टर्स भी उर्दू में ही किया और मुझे उर्दू ज़ाती तौर पे बहुत पसंद है। तो मैं कोशिश ये करती हूँ, और मेरे अल्फाज में इस तरह से है, उर्दू का ज़्यादा इस्तेमाल है, लेकिन मैं साथ साथ में कोशिश करूँगी कि ट्रांसलेशन भी कर दिया करूँ अगर मेरे मुँह से कोई इस तरह का लफ्ज़ अदा हो जाता है जो मुश्किल हो। हाँ जी, तो जो लोग नए हैं चैनल पर, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि अच्छी बात, अच्छा मैसेज पहुंचाना दूसरों तक बहुत अच्छी बात है, क्योंकि सदका जारिया भी है और दूसरे किसी को ज़रूरत भी हो सकती है। और मे भी कोई आपसे डिस्कस ना कर रहा हो, मे भी किसी को कोई प्रॉब्लम हो जिसकी वजह से उसके लिए ये वीडियोस ब्लेसिंग से कम ना हो, तो ज़रूर आप शेयर भी किया कीजिए। और इंस्टाग्राम का लिंक दे रही हूँ इसमें डिस्क्रिप्शन में, तो आप फॉलो करके मुझे डीएम कर सकते हैं। कोई भी मदद हो, कोई भी सवाल हो, आप मुझसे पूछें, ये आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो गाइज आज जिस टेक्निक की मैं बात कर रही हूँ, ये टेक्निक आप इसको कह सकते हैं कि मेरी अपनी इजाद की हुई भी है, ठीक है। इसको मैं नेचुरल मेथड बोलूँगी। नेचुरल मेथड ये किसी पर्सन पे भी, हर पर्सन पे ये डिफरेंट तरीके से वर्क करेगा। मैंने इसको अप्लाई किया था और मुझे कामयाबी हुई थी। इस टेक्निक से मैंने अपने एसपी को रिक्रिएट किया है, कि जिसको मेरी थॉट्स और अजम्पशंस ने मतलब ख़राब कर दिया था, वर्स कर दिया था, उसी तरह फिर मैंने उसको ठीक भी किया है। तो गाइज ये टेक्निक जो है ये इस तरह से है कि अपने इस वक्त अपने मौजूदा हालात को जो कि आपने क्रिएट किए हुए हैं, अगर नेगेटिव हैं तो गौर से देखिए, ऑब्जर्व कीजिए कि इस जगह आप कैसे पहुँचे हैं। मतलब ये कि रियलिटी इज़ द मिरर ऑफ योर थॉट्स। आपने जो रियलिटी क्रिएट की हुई है वो आपकी वजह से ही है, आपके इनर टॉक की वजह से या इमेजिनेशन की वजह से है। मतलब आज जो लोग मेरी वीडियो देख रहे हैं, ज़रूर वो किसी न किसी प्रॉब्लम में हैं तभी देख रहे हैं। तो जहाँ पर आपके हालात आज ख़राब हैं, जहाँ से ये स्टार्ट हुए थे वहाँ पर अच्छे भी होंगे। आपने इस रियलिटी की को जो आज क्रिएट किया है, जो आज आप भुगत रहे हो, अपने माइंड में जाओ और जाके ऑब्जर्व करो कि पहले हालात कैसे थे।
پھر جب یہ خراب ہوئے آہستہ آہستہ مزید خراب ہوئے ہوں گے. کیسے ہوئے؟ کیا آپ کی انر ٹاک تھی جس نے زیادہ اس کو خراب کیا ہے؟ آپ کے فوکس کی وجہ سے آپ اپنے مائنڈ میں اپنے ایس پی سے لڑتے رہے ہو، یا چلیں کوئی اور چیز لے لیں، کوئی اور پرابلم اگر لے لیں تو مثال کے طور پر اگر آپ کا بزنس ہے پہلے بہت اچھا تھا تو پھر آہستہ آہستہ آپ کو، کیونکہ آپ کا فوکس نقصان پر تھا تو مزید نقصان ہوا اور آج بالکل تباہ ہو گیا. ایسے ہی ایس پی پہلے اچھا تھا، آہستہ آہستہ چیزیں بدلنا شروع ہوئیں کیونکہ آپ کا فوکس بدلنا شروع ہوا. آپ نیگیٹو کی طرف توجہ دے رہے تھے، آپ کے اندر فیئر اور ڈاؤٹس تھے جن کی وجہ سے آپ کے ایس پی کی کنڈیشن بہت نازک ہو گئی اور آپ کے حالات نازک موڑ پر پہنچ گئے گائز. تو یہ سب آپ کی اپنی کریشن ہے اور ایسے ہی آپ نے اس کو ٹھیک بھی کرنا ہے. یعنی اگر آپ برے حالات کو ویژولائز کرتے رہے ہو تو اچھے حالات کو سیم اسی وے میں وہی فورس لگا کر آپ ویژولائز کرنا شروع کرو گے. ایسے ہی اگر آپ اپنے مائنڈ میں افرم کرتے رہے ہو نیگیٹیوٹی کو تو پھر ایسے ہی اسی طریقے سے پازیٹیوٹی کو افرم کرنا شروع کرو گے. رات کو سونے سے پہلے اور جاگنے کے فوراً بعد ان چیزوں پر اگر زیادہ سوچتے تھے اور اس کو آپ نے ورز کیا تو سیم اسی وے میں آپ کو اس طرح سے اپنی یعنی کہ پازیٹیوٹی کی طرف سوچنا شروع کرنا ہوگا اسی ٹائمنگ میں. مطلب یہ تو آپ کو پتہ ہوگا نا کہ مطلب جس طرح سے آپ نے حالات اپنے خراب کیے آج اس نہج پر آپ پہنچے ہو تو وہ کس وجہ سے؟ کیا آپ امیجنیشن میں یہ سب کرتے رہے ہو؟ ظاہری بات ہے، یا امیجنیشن میں کرتے رہے ہو، یا مینٹل مووی دیکھتے رہے ہو، یا افرم کرتے رہے ہو، سیلف ٹاکنگ کرتے رہے ہو کچھ اس طرح کی، اپنے ایس پی کے ساتھ جھگڑا کرتے رہے ہو مائنڈ میں، جس کی وجہ سے یہ چیزیں اتنی خراب ہوئی ہیں. کچھ لوگ نیچرل ویژولائزر ہوتے ہیں تو کچھ لوگ انر ٹاک زیادہ کرتے ہیں، تو کچھ صرف امیجنیشن اور ایسے مطلب مینٹل پکچر سے ہی کام چلاتے ہیں. تو سوچو اور غور کرو اور نیچرل میتھڈ اپناؤ کہ جس طریقے سے آپ کے حالات خراب ہوئے ہیں اسی طریقے سے آپ نے ان کو ٹھیک کرنا ہے. تو میں نے بھی اسی طریقے سے گائز کیا تھا. میں نے بہت زیادہ جب لا آف اٹریکشن کے بارے میں نے جانا، پھر میں بہت زیادہ ڈیپ گئی اپنے مائنڈ میں اور میں نے سوچا کہ کیا میں اپنے مائنڈ میں اپنے ایس پی سے لڑتی تھی، یا مطلب میں نے کچھ اس طرح کا ویژولائز کیا ہے، یا مطلب کیا تھا وہ سب کیا تھا. اسکرپٹنگ تو خیر مجھ سے ہوتی بھی نہیں ہے گائز زیادہ، اور مجھے بڑا بورنگ کام لگتا ہے یہ. تو دو چیزیں ہیں، ایک ویژولائزیشن میں ابھی میں مطلب زیادہ اچھی ہوتی جا رہی ہوں. اسٹارٹ میں میں زیادہ افرمیشنز کرتی تھی تو میرے اندازے میں میری جو انر ٹاک تھی اور میری جو مینٹل پکچرز تھیں ان کی وجہ سے کام خراب ہوا تھا. تو آپ اپنا دیکھیں گے کہ آپ نے اس کو جس طریقے سے خراب کیا ہے آپ نے اس کو اسی طریقے سے ٹھیک کرنا ہوگا. تو یہی وجہ ہے اسلام میں مثبت سوچ یعنی کہ پازیٹیو تھنکنگ کی بہت اہمیت ہے. اللہ تعالیٰ سے اچھا گمان رکھنے کی بھی تاکید یعنی کہ ایڈوائز کی گئی ہے، کیونکہ نیگیٹو پر اگر فوکس کریں گے تو پھر ہم نیگیٹو کو ہی کریٹ کرتے جائیں گے. جب اچھا گمان رکھیں گے اللہ تعالیٰ سے تو ہماری ریئلٹی خود بخود اچھی ہوگی. پازیٹیو پر فوکس ہوگا تو ہمارا فیوچر جو ہے، ہمارا کمنگ 3D جو ہے وہ پازیٹیو ہوگا. تو نیول گودارد کیا کہتے ہیں اس بارے میں؟ امیجنیشن اینڈ فیتھ آر دا سیکرٹ آف کریشن. یعنی آپ کی جو کریشن ہے اس کا راز کیا ہے؟ ایک آپ کا امیجنیشن اور ایک آپ کا فیتھ، مکمل یقین. تو ایس پی کا قصور نہیں ہے گائز، یا اور بھی کسی چیز کا کوئی قصور نہیں ہے، چاہے وہ کچھ بھی ہو. نیول گودارد کا کہنا ہے چینج یور کنسیپشن آف یور سیلف اینڈ یو ول آٹومیٹیکلی چینج دا ورلڈ یو لیو. ڈو ناٹ ٹرائی ٹو چینج پیپل، دے آر اونلی میسنجرز ٹیلنگ یو ہو یو آر. ری ویلیو یور سیلف اینڈ دے ول کنفرم دا چینج. اس میں گائز سیلف کانسیپٹ بھی آ جاتا ہے کہ سیلف کانسیپٹ آپ کا چینج ہونا چاہیے. آپ کو خود کو اپ گریڈ کرنا پڑے گا اور آٹومیٹیکلی پھر آپ کی جو دنیا ہے ارد گرد کی وہ چینج ہو جائے گی. اور دوسروں کو، لوگوں کو چینج کرنے کی کوشش مت کریں. وہ صرف میسنجرز ہیں جو آپ کو یہ بتانے آتے ہیں کہ آپ کون ہیں. اپنے آپ کو ویلیو دیں تو آپ کی جو مطلب تبدیلی ہے وہ کنفرم ہو جائے گی، آپ کے ارد گرد کی ریئلٹی تبدیل ہو جائے گی. ویڈیو پسند آئے تو لائک شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا گائز. میرا نام سحر ہے، میں نے لا آف اٹریکشن، لا آف اسمپشن کو ڈیپلی اسٹڈی کیا ہے اور بہت زیادہ اس کو آبزرو کیا ہے، اپنی لائف پر اس کو اپلائی کیا ہے اور اس نتیجے پہ پہنچی ہوں کہ یہ واقعی بہت اچھا کام کرتا ہے. کانشیسلی مینیفیسٹنگ ایک فن ہے گائز. فن کی اس جرنی میں آپ کو ساتھ لے کے چلنا چاہتی ہوں. نیکسٹ ویڈیو تک اجازت دیں. ٹیک کیئر.